अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अर्शद यासीन। आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान हॉट टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। मुल्क की बिगड़ती हुई माशी सूरत हाल पर आज बात करेंगे। हमारे स्टूडियो में हमारे तजिया निगार मौजूद हैं, हमारे साथ साजिद अली साजिद जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आयशा, आपको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और गल्फ पाकिस्तान के देखने वाले सभी नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सर, मुल्क की माशी बिगड़ती हुई सूरत हाल हमारे सामने है, तो क्या कहेंगे कि हमारा मुल्क किस तरफ चल रहा है? देखिए, इस सिलसिले में मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान की जो भी हुक्मरान तबका है या लीड क्लास है, जी जी। उसको पाकिस्तान के रहने वाले अवाम के लिए भी कुछ ना कुछ सोचना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है, वो हर आए दिन नए गिरती बहरान जा रही लेके है। सामने आ रही है जी जी। और हर आने वाला दिन पाकिस्तान के लिए मुश्किल से मुश्किल तर होता चला जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान का खसारा बढ़ता चला जा रहा है और पाकिस्तान में जो आने वाली जो इनकम आने वाली है वो बिल्कुल भी इंतहाई कम होती कलील जा होती रही चली जा है रही है। सर। गंदुम के लाले, आटे के लाले पड़ चुके हैं, आवाम लाइनों पे लग के आटे को हासिल कर रही है। तो क्या समझते हैं कि एक रोटी के लिए आवाम को इतनी दिक्कत उठाना पड़ेगी? क्या हुकूमत आवाम को कुछ भी प्रोवाइड नहीं कर सकती कि वो एशिया खुर्दनोश को ही पूरा कर सके? या हमारी सियासतदान सो चुके हैं जिनके कानों पर जूं भी नहीं रेंगती, आवाम की आवाज़ जाती ही नहीं है? देखो आयशा, अभी तो सिर्फ आप आटे का जिक्र कर रही जी हैं। जी। अभी आने वाले चंद दिनों में तवानाई का बहरान बड़ी शिद्दत इख्तियार करता चला जाएगा, क्योंकि हमारे जो वजीर दफा है ख्वाजा आसफ साहब, जी जी। उन्होंने भी एक प्रेस टॉक में बता दी इस बात को। और ये जो शट डाउन हुआ था, ये जो ये ब्रेक डाउन हुआ था ब्रेकडाउन बिजली हुआ था का, बिजली का। तो ये भी उसी चीज़ का एक शाखसाना है, क्योंकि पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस अब बढ़ता चला जा रहा है। और आने वाले कुछ दिनों में आप देखेंगे कि पेट्रोल पंप पे इतनी लंबी लंबी लाइनें लगी होंगी और उनके लिए पेट्रोल के भी लाले पड़े होंगे कि किसी को पेट्रोल भी मुयसर नहीं होगा, परसों देखा जिससे हमने। जिससे पाकिस्तान की सनत जो है ना वो बुरी तरह तबाह हो जाएगी। क्योंकि पाकिस्तान में एक तरफ बिजली नहीं होगी और दूसरी तरफ हमारी एनर्जी नहीं होगी। हमारे पास ना हमारे पास गैस मौजूद है, ना हमारे पास पेट्रोलियम मसनूआत मौजूद हैं कि जिससे हम जनरेटर और दूसरी चीज़ें चलाकर अपनी तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करें। तो इस सिलसिले में पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान में डॉलर्स की बहुत ज़्यादा तेज़ी से कमी हो रही है और तेज़ी से डॉलर जो है ना वो गिरते चले जा रहे हैं। और अब एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 4 कुछ अरब डॉलर जो हैं वो पाकिस्तान के पास सिर्फ पाकिस्तान के स्टेट बैंक में और दूसरे बैंकों में बचा है। तो आप देखते हैं कि पाकिस्तान की सूरत हाल किस तरफ जाती है। और इसके अलावा एक और बात मैं आपको बताता चलूँ जी जी। कि IMF ने कहा है कि जब तक हमारी शराइत नहीं मानी जाएंगी तो उस वक्त तक हम आपसे अगली बातचीत बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अच्छा सर, आईएमएफ हमारा साथ नहीं दे रहा, ठीक है, उसने अपनी शराइत कड़ी से कड़ी कर दी है, तो फिर सियासतदान किस लिए बैठे हैं? सियासतदान किस तरह मैनेज सियासतदान करेंगे? सर देखें, गरीब गरीब तर होता जा रहा है, खाने को उनको खाना नहीं मिल रहा, लोग फकीर होते जा रहे हैं। अमीर तो चलो मैनेज कर लेंगे, जिसके पास बिजली नहीं है, गैस नहीं है। आजकल तो मसला ये बहुत है कि अगर घर में कुछ चीजें आ गई हैं तो उसको पकाना कैसे? गैस ही नहीं आती। हर चीज का तो पाकिस्तान में मसला बढ़ता जा रहा है। तो सियासतदान कहाँ पे सोए हुए हैं? उनको कोई सोच नहीं आती, या सिर्फ वो अपनी उनके उनके उनको जो फैसिलिटीज प्रोवाइड की जा रही हैं वो उनको मिल रही है तो वो सुकून की नींद सो जाते हैं, और बाकी गरीब तबका खाता है, पीता है, मरता है, उनको कोई परवाह नहीं है। देखें, यही पाकिस्तान का एक अलमिया है और अलमिया बड़ी मुद्दत से रहा है। देखें, हमारे से बाद में आज़ाद होने वाले जितने भी ममालिक हैं, जी जी। आप देख लें कि हमसे दो लख्त होने वाले जो बांग्लादेश हैं, उन्होंने अपनी इकानमी को इस तरह स्टेबल किया है कि वो पाकिस्तान से बहुत ऊपर चला गया जी है। जी। लेकिन पाकिस्तान में खींचातानी, इक़्तिदार की रस्साकशी और ये चीज़ें इस कदर बढ़ती चली जा रही हैं, या यूं कह लें कि पाकिस्तान में जो हमारी अशराफिया है उसकी हवस का पैमाना इस कदर बढ़ गया है, इस कदर बढ़ गया है कि उन्हें आम आवाम की या गरीब आवाम की या पाकिस्तान में रहने वाले लोगों की बिल्कुल भी फिक्र खत्म हो गई है। क्योंकि पाकिस्तान के रहने वाले आवाम की जब फिक्र खत्म हो गई है तो वो सिर्फ अपने ही तरफ देखते हैं, बाकी दूसरे लोग जिस तरह भी मर्जी अपनी जिंदगी गुजारें, उन्हें इससे बिल्कुल भी कोई लेना देना नहीं सर है। क्या समझते हैं कि बांग्लादेश आज इसलिए तरक्की याफ्ता है क्योंकि उनकी सियासत काफी मजबूत है, वो अपने सियासतदानों पर भरोसा करते हैं और सियासतदान भी अपनी आवाम का सोचते हैं, ना कि वो सिर्फ अपने पेट का सोचे? देखें, ये बात बिल्कुल आपकी बिल्कुल बजाय। पाकिस्तान की बदकिस्मती रही है कि कायदे आज़म के बाद पाकिस्तान को कोई अच्छा लीडर नहीं मिल नहीं सका। मिल सका। लेकिन अगर कुछ लोग मिलते भी हैं तो उन लोगों के साथ ऐसे मामलात कर दिए जाते हैं कि वो लोग अपनी प्लानिंग्स या जो उन्होंने सोचा होता है पाकिस्तान को बेहतर करने के लिए, वो उन्हें करने ही नहीं दिया जाता बिल्कुल भी। उनको इस सिलसिले में उनको फैसिलिटेशन भी नहीं दी जाती, ना सिर्फ फैसिलिटेशन नहीं दी जाती बल्कि उनका रास्ता रोक लिया जाता है। सर गुर्बत ज्यादा होने की वजह से पाकिस्तान में जराइम की शरह भी बढ़ गई है,
تو کیا لوگ ایک دوسرے کا گلا کاٹ کر اپنے رات کا کھانا پورا کریں گے، یا گورنمنٹ اس پہ ایکشن لے گی تو کچھ ہوگا، یا پھر اب جو الیکشن کی صورتحال چل رہی ہے اس پہ صرف سیاستدان اپنی سیاست کو آگے لے کے چلیں گے، سیٹ کے چکر میں لگے ہوئے عوام کو بھول گئے ہیں، یا جب وہ ووٹ مانگنے جائیں گے تب ان کو منہ کی کھانی پڑے گی کہ ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ دیکھیں کچھ دن قبل فوٹیجز آئی ہیں انڈیا سے کہ انڈیا کے کچھ سیاستدان وہ ووٹ لینے کے لیے گئے تو عوام نے ان کی خصوصاً خواتین نے ان کی درگت بنا دی. تو یہ ایسی صورتحال پاکستان میں بھی لگتا ہے ہونے کو تیار ہے بالکل، کیونکہ پاکستان میں اب ایک اور مزید مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے. چند ہی دنوں میں آپ دیکھیں گی کہ ملک کی جو ہماری چیزیں ہیں، جو ضروری اشیاء خد و نوش ہیں، جن میں آٹا، چینی، دالیں، گھی، اور یہ ان کی مزید شارٹیج ہونے جا رہی ہے، کیونکہ ہم لوگ یہ ساری چیزیں موسٹلی باہر سے منگواتے ہیں. پاکستان ایک بیسیکلی تو زرعی ملک تھا، لیکن ہمارے بہت سے مافیاز نے مل کے اس کو زرعی ملک رہنے نہیں دیا، اور یہاں بہت سی چیزیں باہر سے منگوائی جاتی ہیں. ایون کہ ایسی چیزیں جو ہم پیدا کر سکتے ہیں وہ بھی باہر سے اس لیے منگوائی جاتی ہیں کہ وہ بہت سے لوگوں کو ان میں بہت سے کمیشن مل جاتا ہے، اور وہ صرف اپنے کمیشن کی خاطر پاکستان کو اس نیت پہ لے آئے ہیں کہ پاکستان ایک خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک، خانہ جنگی کی سی صورت یہاں پہ نہ جائے، اور یہاں پہ عوام جو ہے نا وہ خود اٹھ کے اپنے فیصلے نہ کرنا شروع کر دیں. سر کیا کہتے ہیں کہ سیاستدانوں پہ یہ مثال سیٹ ہوتی ہے کہ لالچ بری بلا ہے. اگر وہ اس بات کو سوچ لیں تو ان کو نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا الیکشنز پہ، تو کیا سمجھتے ہیں کہ وہ اس بات کو سوچیں گے یا وہ پھر بے حس ہو کر عوام کا ہی گلا کاٹیں گے؟ جی بالکل، فی الحال تو اس وقت تو یہی صورتحال نظر آ رہی ہے اس ملک میں، یہی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ کسی کو بھی عوام کی فکر بالکل بھی نظر نہیں آ رہی. ہر کوئی اپنے اثاثوں پہ اور اپنی چیزوں پہ صرف ان کی کلیئرنس چاہتا ہے کہ وہ ہی صرف کلیئر ہو جائیں اور میں بالکل سرخرو ہو جاؤں، باقی سب چاہے جدھر مرضی چلے جائیں. کیونکہ یہاں پہ اس وقت جس چیز کی سخت ضرورت ہے وہ ایک مثبت سوچ ہے جو پاکستان کے عوام کے لیے ہو اور پاکستان کے غریب عوام کے لیے ہو. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا سر، جو لوگ اقتدار کے لالچ میں بیٹھے ہیں، اکثر کہا جاتا ہے کہ کارکنان کو فنڈنگ پرووائڈ کی جاتی ہے، اس بات میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں کارکنان کو تو فنڈنگ اس لیے دی جاتی ہے کہ کارکنان ان کی ایکٹیویٹیز کریں، ان کے لیے نعرے ماریں، ان کے لیے وہ سہولیات پیدا کریں، جہاں پر وہ جائیں وہاں پہ ان کی بلے بلے اور جے جے کار ہو. لیکن بدقسمتی سے اس وقت جو ایک عام آدمی ہے اس کو اس قدر جکڑ دیا گیا ہے کہ وہ اپنے یوٹیلٹی بلز نہیں پے کر سکتا، وہ اپنے گھر کے لیے جو گروسری ہے اور دوسری اشیاء خرد و نوش ہے وہ خریدنے کے بھی بالکل قابل نہیں ہے. گھر کے رینٹز اس قدر بڑھ چکے ہیں کہ اس ملک میں رہنا بہت مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے. اور پاکستان کے بہت سے برین جو تھے، بہت لائٹ برین جو تھے، جو اتنے لائٹ برینز تھے کہ جو پاکستان کے لیے بہت کچھ کر سکتے تھے، وہ بڑی تیزی سے اس ملک کو چھوڑ کے دوسرے ممالک میں شفٹ ہو رہے ہیں. اچھا سر، کیا سمجھتے ہیں کہ بھوک بڑھ چکی ہے تو لوگ اپنے پیٹ پالنے کے لیے ووٹ کو بھی بیچیں گے؟ دیکھیں اس وقت جو صورتحال ہے، یہ پچھلے دنوں میں جو ضمنی الیکشنز ہوئے ان میں یہ چیزیں آپ دیکھ چکی ہیں کہ 2,000 روپے میں لوگ بیچنے کے لیے، ووٹ بیچنے کے لیے، اور بہت سے لوگ تو اس سلسلے میں سوسائڈز کر رہے ہیں، بہت سے لوگ اس سلسلے میں اپنے بچوں کو سیل آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیونکہ بھوک اور غربت اور افلاس اس قدر بڑھ چکی ہے کہ لوگوں کے لیے اب جینا مرنا صرف ایک روٹی ہی رہ گیا ہے، باقی تو معاملات کہا جاتا ہے کسی بھی ملک کو ترقی یافتہ بنانا ہے یا اس میں سے جرائم ختم کرنا تو بھوک ختم کر دو. تو کیا ہمارے سیاستدان بھوک کو اس لیے بڑھا دیتے ہیں تاکہ عوام کا ووٹ خرید سکے اور وہ اقتدار میں آ سکے؟ اس سلسلے میں بھی میرے خیال میں کہ یہ آپ کی بات میں بہت سا وزن ہے اور بہت سی صداقت ہے. جیسے ہی انتخابات آتے ہیں کرائم کی شرح بھی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے جو غریب عوام ہے ان کو اس قدر لالے پڑے ہوئے ہیں کہ وہ اپنا آٹا لینے کے لیے وہ ووٹ تو بہت دور کی بات اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں. بہت سی جگہ پہ آپ نے ایسی فوٹیجز دیکھی ہیں کہ جہاں پہ آٹا لینے کے لیے لوگ جاتے ہیں اور بھگدڑ میں وہ پھنس کے وہ کچل کے وہ اللہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں. اور وہ اس طرح یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا المیہ جو ہے، اور یہ ایک نیا المیہ ہے جو پاکستان کے لیے جنم لے رہا ہے. اور اس سلسلے میں صرف اشرافیہ سے اپیل ہی کروں گا کہ پلیز خدا کے لیے انسانوں کے لیے بھی کچھ سوچ لیں. سر، ہماری بھی پاکستان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو اور سیاستدانوں کو ہدایت دے تاکہ وہ عوام کا سوچ سکے. بہت شکریہ سر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. آپ کا بھی بہت شکریہ. جی تو ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. سبسکرائب گلف پاکستان.